थोड़ी खामोशी ताकि आप गौर से सुन सकें कि मैं आज अपने पाकिस्तान के तकरीबन 2 करोड़ मजदूर हैं जो फॉर्मल सेक्टर में है और बाकी जो टोटल मजदूर हैं वो तकरीबन 6 करोड़ है। तो मैं आज उनको एक पैगाम देना चाहता हूं। तो मेरी आप सबसे दरखास्त होगी कि थोड़ी सी नारेबाजी कम, ताकि आप मेरी बात सुन सके। देखिए, जब कोरोना हुआ तो सारी दुनिया के अंदर लॉकडाउन लगाया गया, और लॉकडाउन इसलिए लगाया गया कि दुनिया का यह ख्याल था कि वो वबा को फैलने से सिर्फ लॉकडाउन बचा सकता है। और आपको पता है कि यूरोप के अंदर चाइना का जो वुहान शहर था, उधर सारी जगह लॉकडाउन लग गया, और मेरे पे बार बार यहां ऑपोजिशन ने प्रेशर डाला कि पाकिस्तान में भी लॉकडाउन लगाओ। और अभी भी मेरी स्टेटमेंट्स होंगी, आप मीडिया पे आके देखें कि जब मैं प्राइम मिनिस्टर था, मैं बार बार एक चीज कही कि अगर मैं सारा मुल्क को लॉकडाउन करूंगा कि दिहाड़ीदार का क्या बनेगा, जो सारा दिन मेहनत करके अपने बच्चों का पेट पालता है। जब आप लॉकडाउन कर देंगे तो उसकी तो दिहाड़ी गई, तो वो अपने बच्चों को कैसे पालेगा, अपने घर वालों को किस तरह पैसा लेके आएगा। मैंने सारी ऑपोजिशन वालों से पूछा तब, क्योंकि जब वो सबसे ज्यादा प्रेशर मेरे पे डाल रहे थे लॉकडाउन का, और मैं एक दफा उनसे जवाब नहीं सुना कि उनका क्या बनेगा। और मेरा ये मेरा ईमान है कि इनको फिक्र ही नहीं है इस तबके की। कभी इन्होंने मुझे नहीं बताया कि वो कैसे गुजारा करेंगे। चाइना जैसे मुल्क में तो वो घरों में खाना लेके गए। जब उन्होंने लॉकडाउन किया तो शहर में, वुहान में, वो घरों के अंदर खाना पहुंचाया उन्होंने। तो मैं इनसे पूछता था कि बताओ, हम कैसे अपने कमजोर गरीब तबके को हम कैसे खाना पहुंचाएंगे? हमारे पास तो ना वसाइल है, ना इंफ्रास्ट्रक्चर है। एक दफा इन्होंने इस सवाल का जवाब नहीं दिया, बल्कि मुझे ये ऐसी इन्होंने स्टेटमेंट्स दी कि इमरान खान के ऊपर FIR काटनी चाहिए, ये लॉकडाउन नहीं लगा रहा, जो मरेगा वबा से वो इमरान खान की जिम्मेदारी। लेकिन अल्लाह का करम है, आज सारी दुनिया इस चीज को मानती है कि वो 5 मुल्क जिन्होंने सबसे बेहतरीन तरीके से अपने मुल्क को वबा से भी बचाया, अपने गरीबों को भी बचाया, अपने मुल्क की माइशत को भी बचाया, उन 5 मुल्क में से पाकिस्तान एक था। अब हमने किया क्या? हमने सबसे पहले लॉकडाउन पूरी तरह नहीं लगाया, हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी ने लगाया, और वहां उनकी जो दौलत में जो इजाफा हो रहा था वो -7% पे चला गया। बेरोजगारी बढ़ गई, गुर्बत बढ़ी वहां। हमने अपने मुल्क में स्मार्ट लॉकडाउन लगाई, यानी कि थोड़ी थोड़ी जगह पे लगाए, लेकिन हमने ना कंस्ट्रक्शन सेक्टर को बंद होने दिया जो रोजगार देता था लोगों को, ना हमने अपनी ज़राअत को मुतासर होने दिया, और ना हमने अपनी इंडस्ट्री को रोका। हमारा टेक्सटाइल सेक्टर, जब दुनिया में लॉकडाउन हुआ था तो हमने अपनी इंडस्ट्री को चलने दिया, जिसकी वजह से हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी, जिसकी वजह से अल्लाह ने खास करम किया इस मुल्क पे कि आखिरी 2 सालों में 5.6% और दूसरे आखिरी साल में 6% मुल्क की दौलत में इजाफा हुआ, GDP ग्रोथ रेट हुई, और हमने पैसे दिए। जो अभी बात की गई कि हमने 12,000 रुपए
1.5 करोड़ खानदानों को पहुंचाया, क्योंकि हमें पता था निचले तबके में सबसे ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और सिर्फ यही नहीं किया, हमने मदद की, हमने इंडस्ट्री को पैसा दिया कि अपनी फैक्ट्रियां ना बंद करें, बेरोजगारी ना करें। हमने अपने निचले तबके को जो मैनेज किया, दुनिया ने इसको माना, हमारे एहसास प्रोग्राम को दुनिया मानी। और वो जो मुश्किल वक्त था, एक सदी में एक दफा इतनी बड़ा दुनिया में बुरहान आता है, क्राइसिस आता है, उसको जिस हुकूमत को कहते थे अहल नहीं है, उसने सबसे ज्यादा अहलियत दुनिया के 190 मुल्कों में से वो 5 मुल्क थे जिनसे सबसे बेहतरीन तरीके से अपनी अवाम को बचाया, अपने गरीबों को बचाया, अपनी इंडस्ट्री बचाई, माइशत बचाई। और मैं ये बड़े फख्र से कहता हूं कि हमने सिर्फ ये नहीं किया। मैं हमेशा देखता था कि सर्दियों की इंतहा जब होती थी तो मजदूर सड़कों पे सोए होते थे, फुटपाथ पे सोए होते थे। हमने पहली हुकूमत पाकिस्तान की तारीख में जिसने फैसला किया कि हम पनाहगाह बनाएं, और ये खास मजदूरों के लिए था कि जो बाहर से पैसे दिहाड़ी करने आते थे, शहरों में पैसा मजदूरी करने आते थे, उनके लिए पनाहगाह बनाई। पनाहगाह के अंदर उनको वो सो सकते थे, वो नहा सकते थे, उनको खाना मिलता था सुबह का और रात का, ताकि वो जो भी अपनी दिहाड़ी कमाए वो अपने बच्चों को भेज सके, अपने खानदानों को भेज सके। उसके बाद ये कि पहले हमने पख्तूनख्वा में थोड़े से एक निचले तबके को सिर्फ हमने शुरू की सेहत कार्ड देना, फिर हमने सारे पख्तूनख्वा में, सारे पंजाब में, सारे गिलगित बल्तिस्तान में हॉस्पिटल जिधर सबसे महंगा इलाज है, उधर भी एक मजदूर सेहत कार्ड पे जाके अपना दिल का ऑपरेशन करवा सकता था। ये पहली दफा पाकिस्तान में हुआ, नहीं तो बेचारा गरीब धक्के खाता है सरकार। जो सबसे मुश्किल एक घराने पे जो वक्त होता है वो होता है जब बीमारी होती है और उनके पास फकीर से नीचे चला जाता है सारा घराना। इसलिए हमने फैसला किया कि हम एक प्रोटेक्ट करें, तहफ़्फ़ुज़ दें अपने उस तबके को जो सिर्फ और सिर्फ बीमारी की वजह से सारा घराना गुर्बत की लकीर से नीचे चला जाता। तो हेल्थ कार्ड दिया। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ। फिर हमने कामयाब जवान और कामयाब पाकिस्तान, कामयाब पाकिस्तान और कामयाब जवान में हमने कर्जे का फैसला किया। नौजवानों को सूद के बगैर कर्जे देना। हमने पहले नीचे से शुरू कर रहे थे 25 लाख खानदानों को जिनको हम सूद के बगैर कर्जे शहर में ताकि अपनी दुकान या कारोबार शुरू कर सके। किसानों को दिया ताकि वो अपनी जमीन पे लगा सके, क्योंकि किसानों को, छोटे किसान को सबसे मुश्किल होता है, उसको वो बड़े सूद के ऊपर कर्जे लेता है। तो हमने उसको सूद के बगैर कर्जे दिए। हमने फिर 25 लाख घरानों को सूद के बगैर घर के लिए कर्जे दिए कि अपना घर बना सके। ये पाकिस्तान में पहली दफा हुआ। लेकिन जो सबसे ज्यादा आज आप सबके लिए कि मैं सिर्फ बताना चाहता हूं कि एक हुकूमत जो आई थी सिर्फ अपने लोगों के लिए, जिसका जीना मरना, जिसके लीडर का जीना मरना पाकिस्तान में है, उसमें क्या फर्क है? और इन पिछले 30 सालों में जो 2 खानदानों ने इसके ऊपर हुकूमत की है, जो अब इकट्ठे हो गए, पहले एक दूसरे के खिलाफ लड़ते थे, एक दूसरे को चोर कहते थे, एक दूसरे के ऊपर केसेस बनाते थे चोरी के,
آج وہ سارے چور اکٹھے ہو گئے ہیں. فرق کیا ہے؟ ان کے لیڈران کے پیسے، جائیداد، بزنس، چھٹیاں، علاج ملک سے باہر ہے. اور اسی لیے ان کو امریکہ نے ہمارے اوپر مسلط کیا ہے، کیونکہ ان کے پیسے باہر پڑے ہیں. یہ کنٹرول ہو سکتے ہیں، یہ لوگ کنٹرول ہو سکتے ہیں. یہ جب بھی جدھر ان کا پیسہ ہے ادھر ان کے کنٹرول پڑے ہیں، ادھر ان کی ڈوریاں پڑی ہوئی ہیں. جو وہ کہیں گے یہ کریں گے. اگر روس سستا تیل بیچ رہا تھا، جو ہم ان سے معاہدہ کر رہے تھے کہ 30% کم قیمت پہ تیل روس سے خریدیں، ہندوستان 40% کم قیمت پہ روس کا تیل خرید رہا ہے. جب یہ 60 روپے لیٹر بڑھا رہے تھے ڈیزل اور پیٹرول، تو ہندوستان میں 25 روپے کم کر رہے تھے. ہاں سنیں ذرا، اب میں فرق آپ کو بتاتا ہوں. جو حکومت آئی تھی آپ کے لیے اور جو حکومت آئی تھی اپنے کرپشن کے کیسز ختم کرنے میں، اس میں کیا فرق ہے؟ ہم نے 200 ارب روپے کی سبسڈی رکھی. ہم نے فیصلہ کیا کہ تیل اور پٹرول بہت مہنگا ہے، اس لیے اس کی سب سے زیادہ برے اثرات ہمارے غریب، مزدور، کسان، اس طبقے پہ پڑتے ہیں. ہم نے فیصلہ کیا کہ 200 ارب روپے کی سبسڈی دے کے ہم نے بجائے قیمت بڑھانے کے، ہم نے 10 روپے قیمت کم کی ڈیزل اور پٹرول کی، اور 4 روپے یونٹ بجلی کے کام کیے. کیوں کیے؟ ہمارے پہ بھی پریشر تھا، IMF کا ہمارے پہ بھی پریشر تھا، لیکن ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنے لوگوں کے اوپر مزید اور بوجھ نہیں ڈال سکتے. ہم نے بچایا لوگوں کو. انہوں نے مہنگائی مارچ کی کہ جی لوگوں کے اوپر مہنگائی سے لوگ ڈوب رہے ہیں، انہوں نے معاشی قتل کر دیا لوگوں کا. مہنگائی مارچ ہر روز ٹی وی کے اوپر کہ جی مہنگائی اور حکومت کو ہٹانا چاہیے مہنگائی کے اوپر. اور آج دیکھیں 2 مہینے ہوئے ان کو آئے، انہوں نے 2 مہینے میں ہمارے 3.5 سال سے زیادہ مہنگائی کر دی ہے. بلکہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی مہنگائی نہیں ہوئی جتنی انہوں نے کی ہے. ان کی سٹیٹمنٹس دیکھیں. اب تو سوشل میڈیا ہے، آپ اپنے موبائل پہ 3 مہینے پہلے یہ کیا کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو تیل کی قیمت نہیں بڑھانی چاہیے، پٹرول اور فضل الرحمان کی قیمت نہیں بڑھانی چاہیے. یہ صرف 3 مہینے پہلے کہہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا، بس انہوں نے کہا کہ آپ کو کہ نہ بجلی کی، نہ تیل کی، نہ اس کی پٹرول کی، نہ اس کی قیمت نہیں بڑھانی. اب سنیں ذرا، ایک منٹ سنیں سر. اللہ یاد رکھیں، اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے. تو 3 مہینے میں ساری قوم کے سامنے سچ آ گیا جب 60 روپے لیٹر پٹرول، 60 روپے ڈیزل، 10 روپے یونٹ بجلی، صرف 3 مہینے میں. سنو اور ابھی یہی نہیں، صرف ابھی یہ صرف ڈیزل، پٹرول اور بجلی نہیں بڑھی، ابھی مزید اور بڑھنی ہے. ان کا وہ جو فائنانس منسٹر ہے اس نے آگے کہا جی ابھی قوم کو کہ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی اور مہنگائی آپ کے اوپر آنے والی ہے. صرف وہی نہیں بڑھی، گھی کی قیمت کدھر گئی ہے؟ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسے گھی کی قیمت بڑھی ہے. اس کے بعد آٹا، چینی،
یعنی ایک ایک چیز، چاول، جو بھی چیزیں عام آدمی کھانے، سب چیزیں بڑھ گئی. اور خواتین کو تو بہتر پتا ہوگا کہ کس طرح چیزیں بڑھی ہیں. اب میرا آپ سب سے، پاکستان کے مزدوروں کو میرا پیغام ہے. آپ سب نے اس لیے اب میرے ساتھ جب میں کال دوں گا اس پہ بھی نکل لیں، اور ان کے اوپر، ان سب پہ پریشر رکھنا، اس لیے کہ ان کو اس ملک کی عوام کی کوئی فکر نہیں ہے. ان کو فکر وہ ہے جو امریکہ حکم کرتا ہے. لہذا میں سارے اپنے مزدوروں کو آج پیغام دے رہا ہوں کہ آپ سب نے تیاری کرنی ہے. جب تک پرامن احتجاج کرنا ایک جمہوریت کے اندر ہم سب کا حق ہے، اور کوئی حکومت کو سو دو چیزیں آخر میں ذرا سنیں. دو چیزیں. ایک کہ آپ نے اپنے حقوق کے لیے آپ نے سب نے پرامن احتجاج کی میرے ساتھ تیاری کرنی ہے. اگر ہم کورونا کے دوران ہم لوگوں کو پیسے دے سکتے تھے، ہمیں پتا تھا نچلے طبقے کو مشکل میں ہے، اگر ہم 1.5 کروڑ خاندان کو 12,000 روپے دے سکتے تھے، تو اس مشکل وقت میں جب ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، یہ اس حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ یہ اسی طرح نچلے طبقے کو، نچلے خاندانوں کو پیسے دے، 12,000 دے جس طرح ہم دیتے تھے، تاکہ لوگوں کے اوپر بوجھ کم ہو. اور دوسری چیز میری آخری چیز سن لو. اب آخری بات سنو. دیکھیں، یہ جو ہمارے اوپر چوروں کے ٹولے کو ہمارے اوپر مسلط کیا ہے امریکہ نے، اور یہاں سے جو سازش ہوئی ہے، یہ اب سمجھ جائے کہ یہ رہ گئے تو سب سے پہلے تو جمہوریت ختم. کیونکہ اگر پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض ہوگا تو اس کا مطلب پارلیمنٹ ختم ہے. جو لوٹا اگر وہ اپوزیشن لیڈر ہے جو نون لیگ پہ ٹکٹ پہ لڑے گا، اس کا مطلب جمہوریت ختم. پھر ایف آئی اے ختم، کیونکہ ایف آئی اے کے اوپر شہباز شریف خود آ کے بیٹھ گیا. جس طرح میں نے کہا کہ بلے کو بٹھا دیا دودھ کی حفاظت کرنے کے لیے، اس نے آتے ساتھ ہی اپنے سارے کیسز ختم کیے. 16 ارب روپے کے کیسز ہیں اس کے اوپر، جس میں انہوں نے ان کے ہوتے ہوئے ڈاکٹر رضوان جو انویسٹیگیٹ کر رہا تھا، پہلے وہ مرا ہارٹ اٹیک سے. اس کے بعد جو ندیم تھا انویسٹیگیٹنگ آفیسر، اس کو ہارٹ اٹیک ہوا. پھر گلزار مرا جو ان کی نوکری کرتا تھا، جس کے اکاؤنٹ میں پیسہ آیا، وہ ہارٹ اٹیک سے مرا. اور چوتھا مقصود چپڑاسی، 50 سال کی بھی عمر نہیں تھی، وہ دبئی میں ہارٹ اٹیک سے مرا ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے ہمیشہ ایل ڈی اے کا ریکارڈ جلتا تھا. یہ پہلے چوری کرتے تھے، پھر ایل ڈی اے کا ریکارڈ جلاتے تھے. یہ اسی طرح یہ ایف آئی اے کے اندر بھی اپنا ریکارڈ صاف کر رہے ہیں. نیب کے اوپر بیٹھ گیا، سارے چوروں نے اربوں روپے کی جو چوری کی تھی، نیب ختم. اس کے بعد پولیس کا یہ حال ہے کہ ہمارے زمانے میں کوئی بتایا ہم نے کسی کے اوپر جھوٹا کیس کیا ہو. جب سے انہوں نے سنبھالا ہے، پولیس کو استعمال کر رہے ہیں لوگوں کے اوپر جھوٹے کیسز، جھوٹی ایف آئی آر. میرے اوپر کوئی 8 ایف آئی آر ہیں، سارے ہمارے لوگوں کے اوپر انہوں نے کیسز کیے ہیں. ہمارے دور میں کب ہم نے کبھی انہوں نے لانگ مارچ کی؟ میں نے تو جب یہ بلاول نے کم پہ ٹانگنے والی مارچ کی، اور اس سے پہلے فضل الرحمان نے 2 دفعہ لانگ مارچ کی. میں نے خود
کہا کہ میں آپ کو کھانا بھی بھجواؤں گا, کنٹینر بھی دے دوں گا. ہم نے کبھی کوئی کنٹینر رکھا, نہ ان کا راستہ روکا, نہ ان کو پکڑ دکڑ کی. انہوں نے صحافیوں کے اوپر جو کر رہے ہیں, آج جو صحافت کی آزادی ہے وہ خطرے میں ہے. ایف آئی آرز کاٹی جا رہی ہیں. وہ صحافی جو سچ بولتے ہیں ان کو بھگایا ہوا ہے, ان کی نوکریاں ختم کی جا رہی ہیں. ہمارے زمانے میں ہم فیک نیوز کی بات کرتے تھے, یہاں یہ منہ بند کر رہے ہیں صحافت کا.